अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब आज फिर वीडियो लिंक के जरिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए हैं। इस वक्त समाअत जारी है लेकिन उसको लाइव नहीं दिखाया जा रहा। जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं अदालत के अंदर इसके ऊपर इख्तिलाफ भी सामने नजर आया। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने कहा कि इसको लाइव दिखाना चाहिए, लाइव ट्रांसमिशन जानी चाहिए, लेकिन जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि ये अवामी मुफाद का केस नहीं है, ये तकनीकी केस है, तो लिहाजा इसको नहीं दिखाना चाहिए। तो बिल्कुल वाज़ेह इख्तिलाफ नजर आया। फिर कहा गया कि मुशावरत भी हो रही है, अभी तक उसकी लाइव स्ट्रीमिंग नहीं दिखाई जा रही जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, लेकिन अदालत में वाज़ेह इख्तिलाफ नजर आ रहा है। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने कहा कि पहले भी जब यही मुकदमा चल रहा था, इसकी समाअत होती थी तो हमने लाइव दिखाया था, लेकिन काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि गुज़िश्ता समाअत हमने लाइव नहीं दिखाई थी। वैसे इमरान खान साहब की एक और दरखास्त भी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी है और वो दरखास्त है कि जनाब मुझे खुद वहां पे आने का मौका दिया जाए, मैं वहां पे आके अपने दलाइल देना चाहता हूं। देखते हैं कि अब इसको लाइव दिखाया जाता है या नहीं दिखाया जाता। इख्तिलाफ तो सामने वाज़ेह नजर आ रहा है। अब इमरान खान साहब इस पे बोलेंगे या कोई वीडियो सामने आएगी या कोई तस्वीर सामने आएगी, वो जो ये केस अभी आगे चलता है तो उस हवाले से भी चीजें क्लियर होंगी। इमरान खान साहब ने एक इंटरव्यू दिया था मेहदी हसन साहब को, वो आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, देखा होगा, और उसकी वजह से काफी पाकिस्तान के अंदर जनाब बहस होती रही कि उन्होंने इंटरव्यू के अंदर ये भी कहा, वो भी कहा। वो एक बहस अलग है, लेकिन उस इंटरव्यू को क्यों किया गया, कैसे किया गया, उसके ऊपर भी बहस होती रही। मुस्लिम लीग नवाज की जो रहनुमा है हिना परवेज बट ने कहा कि पैसे लो, इंटरव्यू दो। अब जो एक्सक्लूसिव इंटरव्यू है इमरान खान साहब का, उसके ऊपर लिखा हुआ है जनाब, साइड पे एक जगह पे पेड लिखा हुआ है। अब जो भी बंदा मीडिया से वाबस्ता हो, जिसको थोड़ा सा इंटरनेशनल एक्सपोजर हो, आपको पता है कि जो पेड कंटेंट होता है उसमें वीडियो ऑन डिमांड भी होता है, उसमें इस तरह के ये सब्सक्रिप्शन वाले न्यूज़पेपर्स भी होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं। तो जिसको जरा सी भी थोड़ी सी भी इन चीजों के हवाले से आगाही हो, उसको पता है कि जनाब ये पेड कंटेंट है, यू हैव टू सब्सक्राइब, फिर आप इसको पढ़ सकते हैं। न्यूज़पेपर को जो भी इसको सब्सक्राइब करेगा वो इसको पढ़ सकेगा। तो ये एक आम सी चीज है, लेकिन उन्होंने उसको लिख दिया ऊपर कि जनाब ये पैसे लो और इंटरव्यू दो। बुनियादी तौर पे ये कहा कि मेहदी हसन ने पैसे मेहदी हसन को दिए गए और इस वजह से उन्होंने इंटरव्यू किया। उसके ऊपर मेहदी हसन साहब ने खुद आके ट्वीट किया, जो हिना परवेज भट्ट साहिबा की ट्वीट के ऊपर, कि दिस पाकिस्तानी पॉलिटिशियन फ्रॉम गवर्निंग पार्टी, जिनका ताल्लुक जो हुक्मरान जमात से है, वो ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी बता रही हैं कि पेड के मुझे पैसे दिए गए थे इमरान खान का इंटरव्यू करने के लिए। मैं इसका उर्दू तर्जमा आपको बता रहा हूं। उन्होंने लिखा कि पेड ऑन द पोस्ट बिलो मीन्स कि ये जो पोस्ट है ये सिर्फ पेड सब्सक्राइबर्स के लिए अवेलेबल है। अब वो तो कोई भी जो भी जरा सा बंदा इस चीज से सहवी हो उसको पता है। आगे मेहदी हसन साहब लिखते हैं कि इमेजिन बीइंग दिस इग्नोरेंट। उन्होंने कहा कि आप अंदाजा लगाएं कि बंदा इतना जो है इग्नोरेंट हो, मतलब इतना कम अकल हो, इतना जाहिल हो कि वो इस तरह की बात कर दे, और फिर वो जनाब इलेक्ट भी हुआ हो और गवर्निंग पार्टी से उसका ताल्लुक भी हो। एक और मोहतरमा जो है वो अपने को सहाफी लिखती हैं, उन्होंने भी इसके ऊपर इसी किस्म की बात लिखी कि जनाब ये पेड कंटेंट है। उसके ऊपर भी मेहदी हसन साहब ने उनको कहा कि जनाब ये पेड कंटेंट नहीं है, ये सब्सक्राइबर वाला जो मामला है। उन्होंने मेहदी हसन ने लिखा पेड कंटेंट मींस रीडर्स हैव टू सब्सक्राइब, पे टू रीड इट फुल, डिस्पाइट ऑल दोज डिग्रीज लिस्टेड इन योर बायो, यू आर नॉट वेरी स्मार्ट आर यू। उन्होंने कहा कि वो बड़ी अपने अपने बायो में लिखा हुआ है कि ये डिग्री भी है तो वो डिग्री भी है, पर लगता नहीं है कि आप इतनी स्मार्ट हैं या फिर आप हैं। पर एनीवे, इससे आप अंदाजा लगा लें कि मतलब इंतहा देख लें कि जो कंटेंट है उसके ऊपर बात करने के बजाय, और जो ये लोग वो हैं जो हर वक्त सोशल मीडिया पे होते हैं, इनको पता होना चाहिए कि जनाब के क्या पेड का क्या मतलब है, सब्सक्रिप्शन का क्या मतलब है। यही कह रहे हैं मेहदी हसन को उन्होंने पैसे दिए हैं। पर आई डोंट नो, ये जो बहस वो कर रही थी उसके बाद भी उन्होंने एक दो ट्वीट्स किए और कहा कि पता नहीं कौन इसको चला रहा है। इसके ऊपर अब बंदा क्या कहे, अपने ऊपर ही बंदे को थोड़े सा रहम आता है कि पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तानी कौम के ऊपर, कि ये वो लोग हैं जिनको किसी को तमगे मिलते हैं और कोई इलेक्ट होता है, और ये आलमी सतह के ऊपर पाकिस्तान की जो इज्जत अफजाई करवा रहे हैं वो हमारे सामने है। अच्छा, 9 मई के 2 मजीद केसेस में इमरान खान साहब को बरी कर दिया गया। ये सारे केसेस में इमरान खान बरी होंगे कि इन किसी भी केस में कोई जान नहीं है। ये जब भी हालात थोड़े से बेहतर होंगे ये सारे केस आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान साहब इनसे बरी होते जाएंगे। किसी भी केस के अंदर कोई भी जान नहीं है। अच्छा, अब और भी जो मामला चल रहे हैं, इमरान खान साहब ने एक चीज के ऊपर नाराजगी का इजहार किया अपनी टीम से कि जो दुबई लीक्स का मामला आया था उसमें मोहसिन नकवी का नाम आया है। आपने क्या अभी तक उनके कोई डॉक्यूमेंट्स निकलवाए हैं?
آپ نے کوئی ادھر الیکشن کمیشن میں کوئی درخواست دی ہے، ان کے ریٹرنز کے اندر ان کے جو گوشوارے تھے الیکشن کمیشن کے اندر، کیا اس میں دبئی کی جائیداد کا ذکر تھا؟ آپ نے ان سے منی ٹریل مانگی ہے؟ تو وہ کافی زیادہ عمران خان صاحب نے ناراضی کا اظہار کیا. جو ٹیم کے لوگ ان سے ملے ہیں ان کو کہا کہ جناب یہ آپ کیوں نہیں اس کے اوپر بات کر رہے، یہ تو بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ تھا نگران، اس کا نام آ گیا دبئی لیکس میں، اس کے بعد اب وہ وزیر داخلہ بن گیا. تو آپ چیک کریں، پوچھیں ان سے، کہیں، ڈیمانڈ کریں کہ آپ ہمیں منی ٹریل دیں، کیسے آپ کی اہلیہ کے نام کے اوپر وہاں پہ جائیداد ہے، منی کیسے باہر گئی، پیسہ کیسے باہر گیا، سورس آف انکم کیا ہے، منی ٹریل مانگیں. تو اس کے اوپر عمران خان صاحب نے کافی ناراضی کا اظہار کیا اپنی ٹیم کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ. ان کو کہا کہ جناب اس کے اوپر آپ بات کریں. دوسری بات، جس طرح آپ کو پتا ہے کہ وہ بلے کے نشان کے اوپر کافی زیادہ تنقید ہوئی، اور پھر وہ جو فیصلہ آیا، قاضی صاحب نے اب تو خط بھی لکھ دیا ہے برطانوی ہائی کمیشن کو، اور ان کا ویسے جواب کوئی نہیں آیا. اب تو مہینہ تقریباً ہونے والا ہے، لیکن جس قسم کا وہ خط لکھا گیا اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے. ایک اور معاملہ جو اسی فیصلے سے جڑا ہوا ہے کہ بعد میں پھر مخصوص نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں دی گئیں، اور دیگر جماعتوں نے وہ مخصوص نشستیں لے لیں، اور ایک لائر کو تو یہاں تک اپروچ کیا گیا، اور وہ لائر جو ہے ماضی میں نون لیگ کی حکومت میں ایک سرکاری عہدے پہ بھی رہے ہیں. ان کو اندر سے ہی پارٹی کے لیڈر نے کسی نے کہا کہ آپ یہ کیس لڑیں، یہ جو مخصوص نشستوں والا ہے. وہ میاں صاحب کے پٹیشنر بھی ہیں ایک دو اور جگہوں پہ بھی، اور ماضی میں بھی وہ نون لیگ کے لیے پٹیشنز کرتے رہے. کل انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ تحریک انصاف کو نہیں مل رہی، ہمیں ملنی چاہیے. آپ اس میں جو ہے نا ہماری طرف سے آپ وکالت کریں. پارٹی کے ایک رہنما نے ان کو کہا. تو آگے سے انہوں نے کہا کہ یہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو نہیں مل رہی تو یہ آپ کو بھی نہیں ملنی چاہیے، اس پہ تو حق نہیں ہے. اس میں کس طریقے سے ہم جا کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ نشستیں جو ہیں اس جماعت کو دے دیں یا اس جماعت کو دے دیں؟ یہ تو ووٹ ہی نہیں پڑا، ووٹ عمران خان کو پڑا. تو انہوں کے مطابق ان کو یہاں تک آفر کی گئی کہ آپ کی بیگم کو مخصوص نشستوں پہ لے آئیں گے، آپ بس یہ کیس فائٹ کریں، آپ کی بیگم کو بھی انہی مخصوص نشستوں کے اوپر MNA الیکٹ کروا دیا جائے گا. تو انہوں نے کہا کہ جناب نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، ایسا ممکن نہیں ہے. یہ تو بالکل یہ کیس اس قسم کا ہے کہ ووٹ کسی اور کو پڑا ہوا ہے اور نشستیں کسی اور کو دے دی جائیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنی زیادہ خواہش ہے کہ وہ سیٹیں ہمیں دی جائیں. اب تو سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے وہ سارا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا ہے، لیکن وہ سیٹیں آپس میں بانٹی گئیں. اب اس سے اندازہ لگا لیں کہ خود کو یہ سیاسی جماعتیں کہتی ہیں کہ ہم جمہوری جماعتیں ہیں، لیکن ووٹ پڑا عمران خان کے نام پہ اور ریزرو سیٹیں ان کو چاہیے. اب یہ جو ہیئرنگ ہو رہی ہے اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ابھی تک تو یہ لائیو نہیں آئی ہے. اگر لائیو آتی ہے تو ہماری کوشش ہوگی کہ اگلے ولاگ کے اندر آپ کے ساتھ ڈیٹیلز تفصیلات شیئر کی جائیں. کپڑوں کے حوالے سے آج بھی ایک تو صحافی یہ بتا رہے ہیں وہاں سے کہ جس رنگ کے کپڑے خان صاحب نے گزشتہ ہیئرنگ پہ پہنے تھے اسی سے ملتے جلتے انہوں نے کپڑے پہنے ہوئے. ہو سکتا ہے آگے چل کے کوئی تصویر وغیرہ باہر آ جائے، لیکن ابھی تک تو کچھ بھی باہر نہیں آیا. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.